औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू दी ट्रांसपेरेंसी। जेंटलमैन, आज का जो ब्लॉग है वो होगा कोह सुलेमान डिवीज़न और डिस्ट्रिक्ट कादराबाद। इनके पीछे क्या वजूहात थे और क्यों कोह सुलेमान डिवीज़न बनाने की ज़रूरत आन पड़ी और कादराबाद डिस्ट्रिक्ट जो है ना क्यों बना। इस चीज़ को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। 2 पॉइंट्स इसमें आ जाते हैं। किसी जगह को डिवाइड करना 2 हिस्सों में 2 मकासद हो सकते हैं। नंबर 1 एक पॉलिटिकल मकासद हो सकते हैं जो सियासी मकासद हैं, दूसरी जो एडमिनिस्ट्रेशन मकासद हैं वो हो सकते हैं। तो इन चीज़ों को हम आगे जाकर क्लियर करेंगे कि क्या कादराबाद डिस्ट्रिक्ट को बनाना एक पॉलिटिकल इंजीनियरिंग था या पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के अलावा ये एडमिनिस्ट्रेशन जो मसाइल था वो भी था। इसके अलावा हम इस बात को डिस्कस करेंगे ऑन दी पर्सपेक्टिव्स ऑफ द हिस्ट्री। हम हिस्ट्री को रिव्यू करेंगे, क्या माजी में ऐसा कोई डिवीज़न हुआ है जिसके तहत कोई इलाके को डिवाइड करके 2 हिस्सों में या किसी सूबे को डिवाइड किया गया, तो उस चीज़ को भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो हम हिस्ट्री को देखते हैं। हिस्ट्री हमें बहुत कुछ सिखा देता है। जेंटलमैन, पाकिस्तान जब से बना है तो वो एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से गुज़रा है। अगर हिस्ट्री को हम जाकर देखें तो हमें पता चल जाता है कि बंगाल जो रिसेंट बांग्लादेश है वो बंगाल हुआ करता था, और जब बंगाल हुआ करता था बिफोर द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान, तो एक वक्त ऐसा गुज़रा कि एक पॉलिटिकली एडमिनिस्ट्रेटिव तौर पर इसको डिवाइड किया गया ईस्ट और वेस्ट बंगाल में। यह डिवीज़न 1905 में हुई, जिसको डिवाइड करने वाला था लॉर्ड कोरिजन था, सॉरी नॉट लॉर्ड मेंटो, दैट वाज लॉर्ड कोरिजन। लॉर्ड कोरिजन था। लॉर्ड कोरिजन ने बंगाल को 2 हिस्सों में डिवाइड किया। अच्छा, उसने मोटिव जो ज़ाहिर किए थे डिवीज़न के वो क्या थे? वो ये थे कि सबसे पहले उसने बंगाल को विज़िट किया। तो बंगाल का जो विज़िट किया वो बंगाल एक बहुत बड़ा सूबा था एरिया के लिहाज से। इन टर्म ऑफ एरिया द बंगाल वाज द बिगेस्ट प्रोविंस ऑफ इंडिया। Secondly, on the term of population, it was the biggest province. So उन लोगों ने जो समरी तैयार की वो इस लिहाज से तैयार की क्योंकि इसका एक हिस्सा डेवलप्ड था और एक हिस्सा अनडेवलप्ड था। तो उसने कहा कि इसको डिवाइड करते हैं ताकि उस हिस्से को भी डेवलप्ड किया जाए और इस हिस्से को भी नज़र में रखा जाए ताकि हम जो एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम है वो अपना बेहतर संभाल सकें। लेकिन ये हिस्सा चलता रहा। 1911 में इसको दोबारा बंगाल कर दिया गया क्योंकि इसके पीछे बहुत सारे तहरीक चले, और पहला जो मूवमेंट था वो सुदाशी मूवमेंट था जिसको चलाया गया, और इसकी जो क्या था डिवीज़न था, डिवीज़न को कैंसिल किया। बहरहाल हम कह सकते हैं दैट वाज द हिस्ट्री, क्योंकि हिस्ट्री हमें नहीं भूलना चाहिए। और वो जो क्रिएशन हुआ था, डिवीज़न हुआ था, वो पॉलिटिकल डिवीज़न नहीं था, वो एक एडमिनिस्ट्रेशन डिवीज़न था। लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन डिवीज़न ने पॉलिटिकल क्राइसिस क्रिएट किए थे। पॉलिटिकली क्राइसिस इस कदर हो गए कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसने अपने घुटने टेक दिए और बंगाल को दोबारा एक कर दिया। वेल, दैट वाज ए हिस्ट्री। मैंने सिर्फ रिव्यू किया, उसके इससे कोई लेना देना नहीं है। अभी हम बात करते हैं कादराबाद डिवीज़न की, डिस्ट्रिक्ट की और कोह सुलेमान डिवीज़न की। देखें जी, ये पॉइंट तो क्लियर हो गया कि जो कादराबाद डिस्ट्रिक्ट है इसकी क्रिएशन के पीछे मीर सरफराज खान बुगटी का पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है। ये कोई एडमिनिस्ट्रेशन पर्पस नहीं है, ये पॉलिटिकली डिवीज़न है। अच्छा, पॉलिटिकल डिवीज़न पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है, इसके पीछे क्या मोटिव था उनका मोटिव ये था कि जी सबसे पहले अगर हिस्ट्री को देखें, देयर इज़ द रिवॉल्वरी बिटवीन दी बुगटी ट्राइब। बुगटी ट्राइब के दरमियान एक रिवॉल्वरी है, एक बड़ा कन्फ्लिक्ट है, एक बड़ा रेस चलता आ रहा है। वो आज से नहीं है, वो कई साल पुराना है। अकबर बुगटी उस टाइम जो थे उस टाइम से लेकर अभी तक चलता आ रहा है। कलपर और मसूरी हैं, तो सरफराज खान बुगटी और जो नवाब बुगटी ट्राइब है इनके दरमियान में, नवाब बुगटी फैमिली है, इनके दरमियान में एक बड़ा कन्फ्लिक्ट चलता आ रहा है। तो जब सरफराज खान बुगटी पहली दफ़ा बने आपके इससे पहले टर्म में जो MPA बने, वज़ीर दाखिला बने बाप पार्टी के, उस टाइम उसी टाइम से सोचना स्टार्ट कर दिया था कि मैंने अपने फ्यूचर को सिक्योर करना है, अपने फैमिली के फ्यूचर को सिक्योर करना है, अपने आने वाले नस्लों के फ्यूचर को सिक्योर करना है, ताकि हम एक रिवालवरी से निकलें, इस कंपटीशन से निकलें, इस मुकाबले से निकलें, हम अपनी एक रास्ता बनाएं, अपनी एक रास्ता बना लें। उनके दरमियान में मेरा कंपटीशन हो ही नहीं, मैं डायरेक्टली आ जाऊँ।
تو یہ مد نظر رکھتے ہوئے سرفراز خان بگٹی نے اپنے لیے ایک ڈسٹرکٹ بنایا، جس ڈسٹرکٹ کو کہتے ہیں قادر آباد ڈسٹرکٹ، جس میں بیکڑ کا علاقہ باقی چیزیں اس میں شامل ہیں۔ اچھا جی، ابھی کیا ہوگا جی، اس کے رزلٹس یہ ہیں کہ بگٹی فیملی کے درمیان جو کمپٹیشن تھا، ایک سیاسی کمپٹیشن تھا، وہ تو اینڈ ہو گیا۔ بگٹی کے درمیان جو سیاسی کمپٹیشن تھا وہ اینڈ ہو گیا۔ بگٹی جو ٹرائب ہے، اسپیشلی نواب فیملی، وہ اپنے سیٹ کے مالک بن گئے، ایم پی اے شپ ان کو ملے گا۔ ان کے درمیان میں اگر کوئی ریوالوری آ جائے یا کوئی کمپٹیشنز آ جائے تو آپس میں ہو سکتا ہے، لیکن سرفراز خان بگٹی کے ساتھ ان کی کنفلکٹ نہیں ہو سکتا۔ سرفراز خان بگٹی جس علاقے کو لے کر بیٹھا ہوا ہے، یہ علاقہ صرف سرفراز خان بگٹی کا ہوگا اور اس میں کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہوگا۔ تو سرفراز خان بگٹی جب تک حیات رہے، ایم پی اے شپ کی جو سیٹ ہے وہ سرفراز خان بگٹی کی ہے۔ اس کے بعد ان کے بیٹے ہیں، ان کے بھائی ہیں، جو بھی فیملی ہے وہ ان کا ہیجمنی اس میں کریٹ ہوگا۔ یہ پولیٹیکل انجینئرنگ سرفراز خان بگٹی کا ہے اور اس میں کوئی ترک نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ کوہ سلیمان ڈویژن جو بنایا، سبی کو ہٹا کے برخان کو رکھنا، کھولو کو رکھنا، ڈیرہ بگٹی اور قادر آباد کو رکھنا، یہ بھی ایک پولیٹیکل انجینئر میپ کے تحت کیا گیا۔ وہ کیسے جی؟ سرفراز خان بگٹی کی جو ہیجمنی ہے، عبد الرحمن کیتران صاحب جو ہیں وہ اپنے سیٹ کے مالک ہیں، جب تک حیات رہیں گے۔ اس کے بعد ان کا بیٹا ہے اور کھولو کی سیٹ شفل ہوتا رہتا ہے۔ کبھی یہ تو ہے نواب فیملی کا، یہ سیٹ نواب فیملی کا ہے، تو کبھی کبھی اس میں چینجنگ آ جاتے ہیں، اور وہ سیٹ تو ابھی کلیئر ہو گیا سرفراز خان بگٹی کا۔ تو سرفراز خان بگٹی نے ذہن میں رکھتے ہوئے یہ سیٹ کلیئر کیا کہ کھولو کے کچھ عوام میرے ساتھ ہیں، بارکھان کا جو ہے نا سرفراز خان بگٹی اس حصے کو بھی اپنے ساتھ لے لے گا، اور کھولو کے کچھ ووٹ لے کے، بیکڑ کے جو ووٹ ہیں وہ بھی لے کے، ایم این اے کا جو سیٹ ہے وہ سرفراز خان بگٹی کے ہاتھ میں ہوگا۔ یعنی کہ جس پولیٹیکل پارٹی کا یہ حصہ بنے گا، ان کے لیے 2 سیٹ یہ کریٹ کر سکتا ہے۔ دیٹ از دی پولیٹیکل انجینئر، کہ 2 چیزوں کو وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو دے سکتا ہے۔ نمبر 1، ایک ایم این اے کی سیٹ یہ دے سکتا ہے، ایک ایم پی اے کی سیٹ یہ دے سکتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ پچھلے دفعہ اگر ہم نے دیکھا تھا، شاہ زین خان بگٹی جو ایم این اے بنے تھے، اس کی کچھ خاص کارکردگی نہیں تھا۔ اس نے کھولو کو کچھ نہیں دیا، اور یہ جو علاقے ہیں ان کو کچھ نہیں دیا، صرف اور صرف اس نے اگر کچھ دیا وہ ڈیرہ بگٹی کو دیا، ڈیرہ بگٹی کے اپنے لیے کیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ نئے آنے والے وقت میں جو ایم این اے کا سیٹ ہے اور ایم پی اے کا ایک سیٹ سرفراز خان بگٹی کے ہاتھ میں ہوگا۔ تو یہ تو ایک پولیٹیکل انجینئر سرفراز بگٹی، اس میں کوئی موٹیو نہیں تھا کہ میں نے ڈیولپمنٹ لانا ہے، کوئی موٹیو نہیں تھا کہ میں نے علاقوں کو نوکریاں دینا ہے، اس میں کوئی موٹیو نہیں تھا۔ ہاں بے شک یہ اپنے علاقے کو ڈیولپ کر سکتا ہے، جو اس کا قادر آباد ہے، اور کچھ نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ سب سے بڑا جو نقصان، ڈائریکٹلی نقصان ہوا ہے، وہ مری ٹرائب کو ہوا ہے، کیونکہ مری ٹرائب کی جتنے بھی زمینیں ہیں وہ سارا سبی کے علاقے میں آ جاتے ہیں، جو سبی جو رسپونڈنسی ہے۔ لیکن ابھی جو ڈویژن بنا تو مریوں کے لیے آنا جانا اور وہاں پہ زمینوں کا دیکھ بھال کرنا، ان کے وہ چیزیں کرنا بہت بڑا مشکل بن گیا ہے۔ سو یہ جو کریشن آف دی کوہ سلیمان ڈویژن اینڈ کریشن آف ڈیرہ بگٹی، کریشن آف قادر آباد از اے پولیٹیکل انجینئرنگ، ناٹ اے پولیٹیکل ڈویژن اور ایڈمنسٹریشن پرپز۔ اس کے پیچھے صرف ان کی ایک ہی مقصد ہے کہ اپنے فیوچر کو سکیور کرنا، اپنے آنے والے اولادوں کو فیوچر کو سکیور کرنا، اپنے خاندان کے فیوچر کو سکیور کرنا، اور اینیمیٹی جو تھا بٹوین بگٹی ٹرائبس کو ختم کرنا، ریوالوری کو ختم کرنا۔ اس کے علاوہ اپنے لیے ایک سیٹ رکھنا اور ایم این اے سیٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے آگے چلنا، تاکہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ مل کر یہ آگے وہ کر سکے۔ تو ٹرانسپیرنسی نیوز کے ساتھ خیر محمد مری کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔